बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इम्तियाज टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो सिलसिला शुरू किया है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस कांस्टेबल भर्ती गाइड का, उसी सिलसिले में पार्ट 3 अपलोड कर लेते हैं। 2 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं और याद दिलाता जाऊं कि हमने एक प्रीवियस पेपर शुरू किया था और पेपर ए तो हम सॉल्व कर चुके हैं और आज के वीडियो में पेपर बी सॉल्व कर लेते हैं और उसके बाद गाइड को हल करना शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, पेपर बी की तरफ चलते हैं। ये देखिए, पेपर बी में टोटल 20 क्वेश्चंस होते हैं और उसके 20 मार्क्स भी होते हैं, नंबर भी होते हैं और टाइम 30 मिनट होता है। पेपर ए और बी, लेकिन ऐसा है कि दोनों एक ही टाइम में ये पेपर होते हैं। पहले पेपर बी होता है, बाद में पेपर ए होता है। होना तो ये चाहिए कि इसको पेपर ए का नाम देता और उसी को बी नाम देता, तो ये ए पहले हो जाता, बी बाद में हो जाता, लेकिन कोई बात नहीं, ऐसे मसला। तो पेपर बी पहले होता है और पेपर ए बाद में होता है, क्योंकि वो लेंथी होता है। उसमें टोटल 80 क्वेश्चंस होते हैं, 80 क्वेश्चंस, और दोनों पेपर में अलग-अलग पास होना जरूरी है। पेपर बी में कम से कम मार्क्स आपको 8 लेने हैं। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, जुमलों को दुरुस्त तरतीब से लिखें। अब अक्सर दोस्त यही पूछते हैं कि ये जुमले कहां से आते हैं। तो ये जुमले ज्यादातर 9th 10th की उर्दू के बुक से लिए जाते हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं कि 100% उसी में से हों, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस उसी में से होते हैं। जिस तरह क्वेश्चन नंबर 1 लिखे, नकर मगरिब से अक़वाम क़यास मिल्लत अपनी पर। तो इसका जवाब भी यहां लिखा गया है। इसको कैसे तरतीब देनी है, अपनी मिल्लत पर क़यास अक़वाम मगरिब से न कर। और 2 नंबर क्वेश्चन लिखा, रहे हैं नाकाम सही मुकाम देने में उर्दू को हम। तो उर्दू को हम, ये ठीक है, तो लिखे हम लोग उर्दू को सही मुकाम देने में नाकाम रहे हैं। आंसर यही है इसका। और 3 नंबर क्वेश्चन इसमें देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 3, ते हैरान हम तमाम दोस्त इन हसीन मनाजिर को देखकर। हम तमाम दोस्त इन हसीन मनाजिर को देखकर हैरान थे। तो ये तो इस तरह भी हो सकता है कि इन हसीन मनाजिर को देखकर हम तमाम दोस्त हैरान थे, लेकिन शायद बुक में इसी तरह लिखा है, तो करेक्ट ऑप्शन यही है। 4 नंबर क्वेश्चन देखे, कुछ नहीं तन्हा है मिल्लत रब्ते कायम पर्द। पर्द कायम रब्ते मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं। इस तरह के क्वेश्चन को आपके लिए कम से कम थोड़ी सी उर्दू का महारत हासिल होना चाहिए। ये पेपर अक्सर तलबा इसी पेपर को फेल कर लेते हैं, तो इसके लिए ज्यादा अब इसमें बाद में जो गाइड अमल करेंगे उसमें इसी तरह के बहुत सारे क्वेश्चन अमल करेंगे। ठीक है, 5 नंबर क्वेश्चन को देखें। क्वेश्चन नंबर 5 को, डाय लंका बेदी घर का बेदी लंका डाय, घर का बेदी लंका डाय। और 6 नंबर क्वेश्चन लिखा है, जीते हैं खुर्शीद सूरत जहां में अहले हिमा। जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं। मुश्किल है, बहुत सारा मुश्किल है। अब जो तलबा 10 या 12वीं जमात पास हैं तो वो इस तरह के क्वेश्चन को बहुत मुश्किल से हल करेंगे। ये आसान काम नहीं है, लिहाजा इसके लिए बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करें दोस्तों। मजहब नुक्ता न कर न किसी चीनी के ऊपर, किसी मजहब पर नुक्ता चीनी न कर,
کسی مذہب پر نقطہ چینی نہ کر، کسی کے مذہب پر. تو دیکھیے 8 نمبر کوشچن کو. زرخیز تھی زمین بے حد ابتدائی دور میں انسانی تہذیب کے ابتدائی دور میں زمین بے حد زرخیز تھی. اور 9 نمبر کوشچن دیکھیں. دیانتدار نہیں کمال خدا لگتی کیا کہنا واقعی. یہ مشکل ہے. خدا لگتی کہنا کیا کمال واقعی دیانتدار نہیں. اور 10 نمبر کو دیکھیں. آؤں گا ضرور جی چاہا تو ضرور آؤں گا. اس میں ٹوٹل 10 کوشچن ہوتے ہیں، تو 10 میں کم از کم آپ کو 5-6 کوشچن اس میں سے کریکٹ لانا پڑے گا. باقی دوسرا پارٹ تھوڑا سا ایزی ہوتا ہے اس کے مقابلے میں. اس میں ٹرانسلیشن ہوتے ہیں، وہ تقریباً اس میں سے 5-10 ہوتے ہیں. 6-7-8 نمبر بندہ لے سکتا ہے، لیکن اس پارٹ میں تو تھوڑا سا آپ نے ٹرائی کرنا ہے. اب دیکھیے ٹرانسلیٹ انٹو اردو. ڈو گڈ اینڈ ہیو گڈ. ڈو گڈ اینڈ ہیو گڈ. یہ پرووربس انگلش کے اس کے اردو ٹرانسلیشن کوشش کریں تھوڑی بہت. نیکی کر دریا میں ڈال. نیکی کر دریا میں ڈال. اور آگے دیکھیں. ڈو ناٹ اسپائٹ ایوری ویئر. اسپائٹ مانے تھوکنا. ہر جگہ مت تھوکو. ایوری ویئر ہر جگہ، یعنی اس سے کیا ہوتا ہے، ایک تو گندگی پھیلتا ہے، دوسرا بیماری پھیلنے کا خطرہ ہے. وٹ برنگز یو ہیئر. کیسے تکلیف کی. یہاں پر ایک بات اور بتاتا چلو کہ کوشچن مارک اگر آپ نے اس میں نہیں لگائے تو مشکل ہے کہ آپ کو اس کے نمبرز ملے. ٹھیک ہے، تو اس طرح کے اگر کوشچن انٹروگیٹو ہے تو سینٹینس تو کوشچن مارک لگانا مت بھولیے گا. اس چیز کا بھی تھوڑا بہت خیال رکھیں. اب اس کا اور بھی آپ کو یہاں کیسے آنا ہوا. وٹ برنگز یو ہیئر. اگر آپ نے ایسا بھی لکھنا کہ آپ یہاں کیسے آنا ہوا، کس مقصد کے لیے آپ یہاں آئے ہیں، کیسے تکلیف کی، یہ بھی اچھی بات ہے، لیکن یہاں کیسے آنا ہوا بھی لکھ سکتے ہیں آپ. 4 نمبر دیکھیں. کین ہی گو آؤٹ سائڈ. کین سکتا، تو کیا وہ باہر جا سکتا ہے. کین ہی گو آؤٹ سائڈ. تو یہ ہمیں دیکھیں. اور 5 نمبر کو دیکھیں. 5 نمبر. ہاؤ اولڈ از یور بردر. آپ کے بھائی کی عمر کتنی ہے. آپ کے بھائی کی عمر کتنی ہے. اور اب اردو سے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. دائیں ہاتھ چلو. کیپ ٹو دا رائٹ. کیپ ٹو دا رائٹ. اور پھر 2 نمبر کو دیکھیں. نہر میں بہت پانی تھا. نہر میں بہت پانی تھا. دیئر واز ٹو مچ واٹر ان دا کینل. اور 3 کو دیکھیں. 2 اور 2 4 ہوتے ہیں. 2 and 2 make 4. 2 and 2 make 4. اور کوشچن نمبر 4 کو دیکھیں. قرض لینا ایک لعنت ہے. borrowing is a curse. قرض لعنت کو کہتے ہیں. اور 5 نمبر میں کل لاہور جاؤں گا. I shall go to Lahore tomorrow. کل اگر گزرا ہوا کل ہے تو پھر yesterday لگانا پڑے گا. میں کل لاہور گیا. I went to Lahore yesterday. تو یہ دوستو اس کے ساتھ پیپر بھی ختم ہو گیا، اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ہم گائیڈ کو شروع کریں گے. میرے ساتھ رہیے گا. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. اور دوستو ایک بات اور بتاتا چلوں. اگر آپ دوستوں میں سے کسی کے پاس اس گائیڈ کے علاوہ، یہ گائیڈ تو میرے پاس آلریڈی ہے، اگر کوئی اور گائیڈ آپ کے پاس ہے، اگر آپ اس کی کاپیاں نکال کر مجھے واٹس ایپ کر دیں تو بہتر ہوگا. موقع ملا تو اس کو بھی
حل کروں گا انشاءاللہ تعالی. تھینک یو.